बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मईशत का पहिया जब ही चलेगा जब सनत का पहिया चलेगा, और सनत में लार्ज स्केल और छोटी और दरमियानी सतह की जो एसएमई सेक्टर है वो भी साथ साथ एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेगा। अगर मिलर ट्रैक्टर्स की प्रोडक्शन बढ़ेगी तो 60 से 70% नीचे जो डाउनवर्ड छोटी इंडस्ट्री है जो पार्ट्स बनाती है उसकी प्रोडक्शन भी बढ़ेगी। तो फलसफा क्या है? फलसफा यही है कि 9% की ग्रोथ इस साल है, यही मोमेंटम रखना है, लेकिन अपने आप को मॉडेस्ट चैलेंज दिया है 6% का, क्योंकि आपको फाइनेंस मिनिस्टर ने पहले बताया कि पाकिस्तान में जो स्ट्रक्चरल चैलेंजेस हैं, प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स का, इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स की रेशो का, ये आहिस्ता आहिस्ता ठीक होंगे। तो इन चैलेंजेस को सामने रखते हुए क्या इंटरवेंशंस की गई? सबसे बड़ा पहला फलसफा था एक्सपोर्ट्स को तकवीत दी जाए। उसके लिए बहुत सारे, अभी रज़ाक दाऊद साहब आपको बताएंगे कि इनकलाबी इक़दामात किए गए हैं कि जो खाम माल चाहिए वैल्यू एडिशन के लिए और एक्सपोर्ट और के लिए या लोकल प्रोडक्शन के लिए, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के लिए, उस पे बहुत बड़ी सब टैरिफ लाइंस पे छूट दी गई है जो तकरीबन 42 अरब रुपए की है। दूसरा, इंडस्ट्री का पहिया चलने के लिए बिजली और गैस की जरूरत है, तो वही पिछले साल जो कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज के एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर को वही सब्सिडाइज टैरिफ्स दिए जाएंगे, 7 सेंट बिजली में और 9 सेंट गैस में। इलावा अजी इस बजट में बजटेड पैसा रख दिया गया है कि डिस्कोस और केएससीज जो इंडस्ट्रियल कंजम्पशन के लिए जो बिजली देंगे उसके ऊपर पीकार्स खत्म कर दिए, और अगर इजाफी बिजली करेंगे तो उनका रेट कम हो जाएगा। तो वो पॉलिसी भी 2023 तक चलेगी। अब हमने करना क्या है कि अगले साल ये ग्रोथ मोमेंटम चलाने के लिए सबसे पहले फोकस हमें जो अब जल्दी आएगा, जिसका फल हमें, वो है कि कैपेसिटीज, एग्जिस्टिंग कैपेसिटीज को पूरा चलाया जाए। सिर्फ ऑटो सेक्टर देख लें आप, इस वक्त आधी कैपेसिटी पे चल रहा है। ये मेरी गाड़ी स्कीम जो 850 सीसी यानी सुजुकी ऑल्टो से जो कम है, इनकी जब आप कीमत गिराएंगे, इस वक्त 50,000 गाड़ी भी बामुश्किल बन रही है ऑल्टो, और 1.5 लाख की कैपेसिटी है। अगर ये डिमांड कुछ दिनों के लिए गैप आएगा, लेकिन इंशाल्लाह वो इस मेहनत और लोअर इनकम का जो हमारे मुल्क का सर्विस सेक्टर है, टीचर है, प्रोफेशनल है, काम करता है, मेहनत करता है, उसका सबसे ज़्यादा हक है कि बाइज्जत सवारी उसके पास भी होनी चाहिए। तो उसके लिए काम कर रहे हैं, और देखेंगे जब जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ेगी, अगर ज़रूरत पड़ी तो लीजिंग की भी एक प्रोफेशनल उसको देंगे और बुकिंग की अमाउंट्स भी कम करेंगे। अभी ऑटो सेक्टर के ऊपर बाकी जो सीसीज हैं उसके ऊपर भी हमारी डिस्कशन चल रही है, और ऑटो पॉलिसी जब मैं आपकी खिदमत हाजिर पेश करूंगा तो बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव होगी कि हमारा फलसफा है मेक इन पाकिस्तान। ग्लोबल एक्सपोर्ट वैल्यू चेन के अंदर हमने ऑटो सेक्टर को डालना है, और ये जो पॉलिसी है ये स्टेक होल्डर कंसल्टेशन के जो बना रहे हैं, और जो हम न्यू एंट्रेंट्स को भी इसके अंदर उतनी ही मराद दे रहे हैं कि अगर सुजुकी के अलावा सुजुकी ने एक्सपेंशन करनी है या किसी और ने आके एक्सपेंशन करनी है तो वो भी आए। तीसरा, फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने बताया कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के अंदर टर्नओवर टैक्स 0 कर दिया गया है, और ओवरऑल टर्नओवर टैक्स भी डायरेक्शन यही है कि उसको भी खत्म करना है, तो 1.5 से 1.5 से 1.25 कर दिया गया है। एक और बड़ा मसला आ रहा था, खास तौर पे हमारा जो इंडस्ट्रियल और इकोनॉमिक हब है कराची, वहां जमीन बहुत महंगी है और मुहैया नहीं है जो पोर्ट के करीब हो। तो सबसे मेरे नज़दीक अगर सरकार ने खर्चा करना है, पुल सड़क से ज़्यादा अहम है कि हम इंडस्ट्रियल जोन्स बनाएं। तो 1500 एकड़ का कराची के अंदर इंडस्ट्रियल जोन पीएसडीपी में साल रख दिया है, जिसकी तरक्की के अखराजात पीएसडीपी से होंगे,
اور اس کو ہم وہ سیکٹرز کو لے کے انکریج کریں گے پالیسی کے تحت جو ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹرز یہاں آئیں اور ان کو زمین لیز اور رینٹل ویلیو پہ دی جائے، نہ کہ اپ فرنٹ ان کی کاسٹ آ جائے. تو یہ اس کے انشاءاللہ ثمرات اگلے سے اگلے سال تک. کئی پالیسیز ہیں جو شارٹ ٹرم میں ہمیں دیں گی. کیپیسٹی یوٹیلائزیشن، سیمنٹ جیسے کنسٹرکشن میں جب گروتھ آئے گی تو سیمنٹ، اسٹیل 20-30% اس وقت سیمنٹ کی کیپیسٹی بھی نیچے جا رہی ہے. تو ان سب چیزوں کے اوپر ایک مفصل قسم کا ایک ڈائریکشنل تھرسٹ ہے. ایکسپورٹ ریفنڈز میں وہ 100 ارب کے ریفنڈ پچھلے سال ہوئے، اس سے کیش فلو بڑھتا ہے. اسی طرح ڈی ایل ٹی ایل ڈرا بیکس کی جو سکیمز ہیں وہ آئی ہوئی ہیں. اور اب ہمارا جو چیلنج ہے کہ ایس ایم ای سیکٹر، اور میں فائنانس منسٹر صاحب کا اور پرائم منسٹر کا یہ وہ شعبہ ہے جس کو کبھی کریڈٹ نہیں ملا. تقریباً 50 لاکھ اسمال سے میڈیم ٹرم انٹرپرائزز ہیں. یہ باٹم اپ انکلوسیو گروتھ جب ہی ممکن ہوگی جب یہ ایس ایم ایز جو 2006 میں 17% جو ٹوٹل کریڈٹ کا حصہ تھا وہ 6% پہ آ گیا. کیش فلو آئے گا، پہیا چلے گا. اور ان کے ٹیکس ریٹ، میں سمجھتا ہوں اس وقت حکومت جو نے سب سے بڑا جو کیا ہے کہ ایس ایم ای 10 کروڑ تک کی جس کا ٹرن اوور ہے، اور خود بتائے گا وہ بڑے آسان سیلف اسیسمنٹ سے 0.25 کر دیا. یا آپ 0.25 ٹرن اوور کا ٹیکس دے دیں، یا آپ 7.5% جو بریکٹ 5 سے 35 تک ہے وہ 7.5 کر دیا. تو آپ یا انکم رجیم میں آ جائیں، ٹیکس رجیم میں، یا آپ پھر ٹرن اوور پہ چلے جائیں. نو کوشچنز آسکڈ، آپ ایک سمپل ٹرن اوور اور 0.5% جمع کرا دیں اگر آپ کا ٹرن اوور 25% کا ہے، یا آپ ٹیکس دے دیں. ساتھ اس کا کریڈٹ. اور مجھے یقین ہے فائنانس منسٹر کیونکہ ان کا خود بینکنگ سے بہت تجربہ ہے، تو یہ جب ان لاک ہوگا جو کریڈٹ فیسلٹی 12 ارب فی الحال رکھی گئی ہے تاکہ ان کو نیچے سطح پہ قرضے مل سکیں. اور ساتھ ساتھ یہ ہم اور ٹیکس کے بہت سارے ڈپارٹمنٹس ان کے اوپر ہیں، لیبر ڈپارٹمنٹ، پروونشل ٹیکسز، ان کو بھی اسٹریم لائن کر رہے ہیں. تو یہ ہے اوور آل جو مین تھرسٹ ہے ہمارا انڈسٹریل گروتھ کا. اور انشاءاللہ پاکستان میں جب اور انڈسٹریل گروتھ میں ہم انجینئرنگ سیکٹر کو فوکس کر رہے ہیں. اب سیکٹوریل اپروچ بھی آ رہی ہے. جب تک آپ کی مینوفیکچرنگ بیس نہیں بڑھے گی، یہ سب سے زیادہ امپلائمنٹ کریشن ہوتی ہے، جب ہی ملک آگے ترقی کر سکیں گے اور آپ گلوبل ویلیو چین کا حصہ بنیں گے. بے شک آپ پوری گاڑی نہ ایکسپورٹ کر سکیں، اس کے کچھ پارٹس تو ایکسپورٹ کر دیں. پاکستان میں لیدر اچھا ہے، سیڈز ہم دنیا کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. تو ڈالر اینڈ آف دا ڈے اس حکومت نے جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تاریخی انہیریٹ کیا، اس نے عوام کو یہ میرے خیال بڑی آسان طریقے سے میرے خیال میں مشکل تکلیف گزرنے کے بعد IMF پروگرام کے بعد واضح ہو گیا کہ ملک کے اندر اگر دیرپا سسٹینیبل گروتھ رکھنی ہے تو ایکسپورٹس اور ڈالرز کا انفلو بڑھانا پڑے گا. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کا مشکور ہوں. تھینک یو.